Bu yetici holseler ve lafetler. पीछे हटना या लगेगा ना इनके साथ Давай самому. अच्छा नहीं है ये ना बस अच्छी तरह रखो हाँ बेल चलो ना मेरा नाम मंजूर अहमद कार और मैं गुनी खन मार्केट की सीनियर दुकानदार हूँ। बात करेंगे आने वाली ईद उल ज़ुहा और मार्केट की कारोबारी हालात। अगर देखेंगे मजमूई तौर पे, अगर हम देखेंगे पूरे शहर श्रीनगर को मद्देनज़र रख के या डिस्ट्रिक्ट को मद्देनज़र रख के, वहाँ की कारोबार को मद्देनज़र रख के अगर देखेंगे तो वो जो काम ईद के ऊपर होता था वो काम है नहीं। तो अगर हम बात करें अब गुनखन मार्केट की, तो गुनखन मार्केट में अगर हम देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह पिछले इतवार से यहाँ पे कस्टमरों का आना जाना हुआ,
तो अच्छी सी ख़रीदारी हो रही है। जो सूना बाज़ार हुआ था पिछले 4-5 हफ्तों पहले, तो वो सूनापन ख़त्म हो गया, फिर से रौनक आ गई मार्केट में। तो इस वक्त भी अगर देखेंगे ज़मीनी सतह पे, यहाँ पर चूँकि ये बिलखुसूस लेडीज़ के लिए मखसूस मार्केट है, लेडीज़ और बच्चों का अच्छा खासा रश है। तो ज़्यादातर अगर शॉपिंग देखेंगे बच्चों की निस्बत होती है, फिर भी मार्केट के अंदर ख़रीदारी हो रही है। हाँ, ये है कि भीड़ नहीं है, रश नहीं है उस तरह की, मगर फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह मार्केट में ख़रीदारी हो रही है बनस्बत बाकी मार्केटों की। और हमारी दुआ है कि हर जगह इसी तरह हर एक दुकानदार, हर कारोबार, हर डिस्ट्रिक्ट, हर टाउन में इसी तरह अल्लाह ताला उनको भी अपने फजल करम से नवाजे। तो यहाँ की अगर बात करें, यहाँ पिछले इतवार से मार्केट में वो रौनक वापस लौट आई जो पिछले 5 हफ्तों से खोई हुई थी। तरफ से सबों को मेरी तरफ से ईद मुबारक और मेरी तरफ से सलाम। एक्चुअली काम का उतना फ्लो नहीं है गनी खान मार्केट में जितना होना चाहिए। तो अगर थोड़ा सा चल रहे हैं कस्टमर हमारे लोकल्स आ रहे हैं, तो अनफॉर्चुनेटली काम इससे पहले जो होता था वो हो ही नहीं है इधर। वजह यह है कि लोग दिन ब दिन बेचारे डूबते जा रहे हैं। जो हमारे कश्मीर में जो हालात बने रहते हैं, जब हमारा जो सीज़न उठ रहा है तो अनफॉर्चुनेटली ये पता नहीं अल्लाह के फजल करम से हम कैसे चल रहे हैं। अगर हम हालात पे ध्यान देते हैं, कितना सीज़न अच्छा जा रहा था, हमारे टूरिस्ट भाई जो भी चल रहे थे, बुकिंग्स हो रहे थे। अनफॉर्चुनेटली जो पहले पहलगाम का जो मसला हुआ उसने सारा पूरे कश्मीर का कमर तोड़ के रखा। यहाँ पे ऑलरेडी जो यहाँ के जो लोकल्स हैं ऐसे स्ट्रगल कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ही साथ दे रहा था। अब जब जैसे खड़े हो रहे हैं, पता नहीं क्या हो रहा है, बीच में ही पता ही नहीं क्या हो रहा है। मतलब जो रश होता था वो हो ही नहीं रहा यहाँ पे। अब सुबह हम निकलते हैं, शाम को हम ₹10 कमाते थे, इससे भी ज़्यादा कमा। अब हमारी किस्मत में जो लिखा है वो मिल जा रहा है। मगर जो ये बड़ी ईद थी, जो आज से 3-4 साल पहले कदम रखने की जगह नहीं मिल रही थी, लोग आसमानों से और ज़मीनों से निकल रहे थे कि अच्छा खासा काम हो रहा था। वजह ये जी, ये जो कश्मीर है ये टूरिस्ट से बिलोंग करते हैं। कई ज़्यादा ने बेचारों ने गाड़ियाँ ली हैं, कर्जे पे लिया है, EM भर नहीं रहे हैं, लोन लिया हुआ है। जो उनके पास पैसे, और हमारा टूरिस्ट का कोई मतलब नहीं यहाँ पे। मगर जो लोकल्स हैं ना, हमारे टूरिस्ट, जो होटल्स हैं, ड्राइवर है, जो भी टूर ऑपरेटर है, जो भी पैसा आता था वो मतलब उनके फैमिली में आते थे। सपोज अगर कोई रुपया 5,000 कमाता था महीने में, 10,000 वो घर वालों को भी थोड़ा सा दे रहा था, वो आता था हमारे मार्केट में, उससे भी हम भी मतलब काम करते थे। जब ऑटोमेटिक जो बंद हो गया, पूरा ठप पड़ा, पूरा सुनसान पड़ा हुआ, हम यहाँ देख रहे हैं। अगर हम आउटसाइड जाएंगे ना, कोई बोनी भी नहीं कर रहा है। ये नहीं है मैं काम कर रहा हूँ, 10 लोग बेचारे बैठे हुए हैं, इसका ये मतलब नहीं मैं काम कर रहा हूँ सब कुछ काम कर रहा है, ऐसा नहीं है। मतलब हर कोई काम करना चाहिए, जो काम होना चाहिए वो है ही नहीं। अब मैं थोड़ा सा अपने अंदाज में एक बात कहना चाहता हूँ, जो हमारे मुकद्दर में लिखा हुआ है वो मिल जाएगा, मगर जो हालात की वजह से जो काम पे असर पड़ा है ना, वो अल्लाह बेहतर ही जानता है। हमारे हालात कैसे होंगे वो भी अल्लाह ही बेहतर जानता है। शाम को खाना खाते कोई भूखा नहीं सो रहा है, भूखा उठता है, भूखा कोई नहीं सो रहा है। मगर जो हालात है मार्केट है, बहुत ख़तरनाक हालात ख़राब है। अब ये भीड़ भाड़ जो अपनी लोकल्स है, यहाँ पे टूरिस्ट आते थे, काफ़ी अच्छा खासा चहल पहल आता था। पहलगाम, सोनमर्ग, गुलमर्ग, खाली मैं नहीं यहाँ पे काम करता हूँ। देखिए अगर हम आउटसाइड की बात करेंगे, जैसे कि गुलमर्ग है, सोनमर्ग है, हमारा डल है, क्या आउटसाइड जो हमारी जो गार्डन्स है, वहाँ पे रेड़े वाले लगते थे, वहाँ पे रिक्शा वाले लगते थे, वहाँ पे शिकारा वाले लगते थे। अगर आप देखोगे भी वो हाथ पे हाथ बैठे बेचारे हैं। अब इसका ये थोड़ी नहीं मतलब है कि मैंने ₹1000 कमा लिया, मगर सोच रहे हैं उनके बारे में जो बेचारे इस पे बिलोंग करते थे। ईद हर किसी को, अल्लाह ताला हर किसी को ईद नसीब फरमाए, हर किसी को खाना नसीब हो, किसी की शॉपिंग है, किसी के बच्चे हैं। मगर खाली मैं अपने बारे में नहीं सोचा, ये थोड़ा सा अपना जो ये गनी खाना है। मगर ऐसे भी बहुत सारे मार्केट्स हैं, मुझे नहीं लग रहा वो कमाते होंगे इस वक्त, मुझे नहीं लग रहा वो इतना काम कर रहे हैं। ये खाली एक ही मार्केट जो थोड़ा सा मतलब 100 में से 10-20% यहाँ काम चल रहा है। जो बाकी आउटसाइड मार्केट है, मुझे नहीं लग रहा वो काम कर रहे हैं, क्योंकि असल में जो कश्मीर हमारा है ये टूरिस्ट से बिलोंग करते हैं। जो सारा पैसा आता है वो टूरिस्ट का आता है, वो आपके हाथ में आ रहा है, वो मेरे हाथ में भी आ रहा है, वो किसी ये टर्न हो रहा था जब एट ए टाइम बंद हो, क्योंकि सीजन थे। कल मेरे पास एक कस्टमर और आ रहा था,
اس کی بکنگز تھی تقریباً 68 بکنگز تھی اور اس نے ایڈوانس پہ پیمنٹ دیا تھا ہوٹلز والوں کے, اور جو اس کے وہاں سے جو بکنگز ہوئی تھی انہوں نے اس کو کلیم کیا کہ ہمیں پیمنٹ واپس, وہ بیچارہ رو رہا تھا. اب وہ ان کو پیسے دیں گے, وہ گھر چلائے گا, وہ بچوں کو شاپ میں, وہ افیکٹ کس کو پڑے گا؟ وہ آپ پہ بھی اوپر آ رہا ہے, وہ میرے پہ بھی افیکٹ ہو رہا ہے, وہ میرے پہ بھی اثر آ رہا ہے. کیونکہ نو ڈاؤٹ میں کھانا کھا رہا ہوں, مجھے اس کے بارے میں سوچنا بھائی یہ کما رہا ہے نہیں کما رہا ہے, یہ شکارا والا کما رہا ہے نہیں کما رہا ہے, ہوٹل والے بیٹھے ہیں, ٹیکسی والے بیٹھے ہیں, ان کا ای ایم ہے, قسطیں ہیں, لون ہے, ایسے اثرات تو کام تو نارملی کام ہے, اسی وجہ سے نارملی کام ہے. اب اس میں وہ نہیں شمار, یہ اللہ کا کرم ہے. اب تھوڑا سا جو مل رہا ہے ہم تو شکر کر رہے ہیں اس میں. السلام علیکم, میرا نام مہران اشفاق ہے. میری شاپ غنی خان مارکیٹ میں ہے, برانڈ والا کے نام سے. الحمدللہ کام ٹھیک ٹھاک ہے, بٹ جتنی امید تھی اتنا ہو نہیں پایا, بٹ اللہ کا کرم ہے ابھی تو ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے. وجوہات یہی ہے کہ جو پہلے 5 سال پہلے یا 6 سال پہلے وہ کام ایک دکاندار کرتا تھا یا کسٹمر یہاں غنی خان میں آتے تھے, وجوہات یہی ہے کہ دھیرے دھیرے مارکیٹ آن لائن جو یہ سسٹم ہو گیا اس کے وجوہات وہی ہے. اور جو یہ مارکیٹ میں کسٹمر اچانک سے شاپنگ بند کرنا, وہ ریزن یہ ہے کہ آن لائن کا سسٹم جو چالو ہو گیا. بیٹا کہاں سے ہو آپ, کیا نام ہے آپ کا؟ فریہ ممتاز. کہاں سے ہیں آپ؟ مازامہ. تو کیا کرنے آئے تھے آج آپ مارکیٹ؟ مہندی. مہندی زور سے بولو, زور سے. مہندی لگائی, کیسی لگی مہندی؟ اچھی. اور کیا خریدا؟ شاپنگ کرنے آئے تھے آج, پھر مہندی لگائی. صرف مہندی لگانے آئے تھے. ذرا ہاتھ دکھاؤ. عید کی چہل پہل تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ اوپر والے کی ماشاءاللہ تھوڑا بہت 2-3 دن سے مارکیٹ میں تھوڑی بہت چہل پہل نکلی ہوئی ہے. یہ چہل پہل تو ابھی اتنی ہے نہیں. اگر وہ پہلگام کا اگر اٹیک نہیں اگر ہوا تو اس ٹائم اس سے ڈبل چہل پہل ہوتی ہے ہمارے یہاں پہ, کیونکہ جو ٹورسٹ کا پیسہ آتا ہے وہ چاروں اور گھومتا ہے ہمارا, تو جس کی وجہ سے تھوڑا بہت اس بار ہمارے کو عید میں کافی افیکٹ پڑا ہوا. اوور آل اگر ہم پرسنٹیج کے حوالے سے بات کریں, کتنا لگتا ہے آپ کو کتنے کم ہوئی؟ سر اگر ہم اس کی بات کریں گے تو اس بار ہمارے پاس سر جی ٹوٹل ہم نے 30% عید کی شاپنگ مطلب عید کی سیل کی ہے, 30%, باقی ہمارا سارا فلاپ گیا ہوا ہے. سر ایک تو یہ جو بیچ میں جو انہوں نے جو کیا تھا, یہ کیا بولتے ہیں, بادامی باغ کا جو انہوں نے رات کو جو کیے تھے انہوں نے سندور اٹیک, ایک تو اس کی وجہ سے لوگوں نے ساری اپنی جو پیسے تھے وہ انہوں نے اس میں سیونگ کر دیے ہوئے ہیں. اسی وجہ سے ایک تو پاور پرچیزنگ کے اس ٹائم پہ کچھ بھی نہیں ہے. صبح سے کتنے لوگ آئے ہیں؟ کچھ نہیں, کام تو چل رہا ہے لیکن جیسا ہونا چاہیے پورا ٹپ ٹاپ وہ نہیں ہے, لیکن آگے پہلے سے ہم بولیں گے کہ ہمارے لیے اچھا سے 3-4 دن جو ہم نے کام کیا اچھا خاصا کام کر لیا ہوا ہے, بیکار والا کام نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر جزا کی عید الاضحیٰ آمد ہے. اس عید الاضحیٰ پہ میں لوگوں کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ سب اپنے عیال کے ساتھ سب عید کریں گے انشاءاللہ, اور اہل اسلام کے لیے دعا کریں گے اور ملک فلسطین کے لیے دعا کریں گے. باقی وسلام. مارکیٹ میں آج اپنی مارکیٹ میں شاپنگ کرنے کے لیے کیسا چہل پہل دیکھنے کو مل رہی ہے, کیا لگتا ہے؟ میں مارکیٹ میں جیسا مارکیٹ ہم دیکھو, جیسے ہم مارکیٹ 2-4 سالوں سے دیکھ رہے تھے مارکیٹ اچھا ہے. آج لوگوں کے پاس جب پیسہ ہی نہیں ہے لوگ کیا کریں گے شاپنگ؟ سب غریب غربات سب بیٹھے, تم کیا کرنا قربان, تم کیا کرنا کیا شاپنگ؟ ایک غریب بیٹا, ایک غریب باپ کا بیٹا وہ کیا کپڑے لائے گا؟ آپ کو کیا لگتا ہے پیسے کیوں نہیں ہے لوگوں کے پاس؟ جب حالت ہی خراب ہو گئی, حالت ہی کم ریٹ پہ ہو گئی, کام ہی نہیں ہے لوگوں کو. لوگ بول رہے ہیں ہم کیا کریں گے. اب اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت سلامت رکھے, ان کو بھی بڑی برکت کرے. السلام علیکم.